बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू इस्लामिक इन्फो क्विज। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कसरत से पढ़ा करो क्योंकि वो अर्श के खजानों में से एक खजाना है। सवाल, अल्लाह ताला किन औरतों की तरफ देख कर मुस्कुराता है? जवाब, अल्लाह ताला 3 औरतों की तरफ देख कर मुस्कुराता है। नंबर 1, जो बाहया और पर्दादार हों। नंबर 2, जो अपने शौहर की अताअत करती हों और इससे मोहब्बत करती हों। नंबर 3, जो अल्लाह ताला की इबादत करती हो और उसकी किताब की तिलावत करती हो। सवाल, किस वक्त मैयत दफन करने की ममानियत है? जवाब, तुलू व गुरूब, आफ़ताब के वक्त, ज़वाल के वक्त मैयत दफन करने की ममानियत है। सवाल, एक मर्द पर सबसे ज़्यादा हक किसका है? जवाब, उसकी माँ का। सवाल, हाथों, टांगों और सीने पर आने वाले बालों को उतारने के बारे में क्या हुक्म है? जवाब, अगर बाल बहुत ज़्यादा हैं तो इनको उतारने में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि वो बदनुमा लगते हैं। अगर मामूली हैं तो इसके लिए अहले इल्म ने कहा है कि इनको ना उतारा जाए क्योंकि इनको उतारना अल्लाह ताला की खलकत को तब्दील करना है। सवाल, क्या नमाज के लिए ज़बान से नियत करना ज़रूरी है? जवाब, जी नहीं, नियत की असल जगह दिल है। दिल से नियत ये इरादा कर लेना काफ़ी है। सवाल, क्या औरतें मस्जिद में जमात के साथ नमाज अदा कर सकती हैं? जवाब, जी हाँ, बिल्कुल कर सकती हैं, अलबत्ता घर में नमाज पढ़ना औरतों के लिए अफजल है। मस्जिद की इजाज़त सिर्फ इस शर्त पर है कि इनके लिए बिल्कुल अलग से इंतज़ाम किया गया हो। सवाल, तकबीर तहरीम किसे कहते हैं? जवाब, पहली तकबीर जिसमें नमाज शुरू की जाती है इसे तकबीर तहरीम कहते हैं। सवाल, क्या तकबीर तहरीम के साथ कानों को पकड़ना या छूना ज़रूरी है? जवाब, जी नहीं, कानों को पकड़ना या छूना ज़रूरी नहीं। दोनों हाथ कंधों तक उठाना मसनून है। हाथ उठाते वक्त हथेलियों का रुख किबले की तरफ होना चाहिए। सवाल, क्या आप जानते हैं क़याम किसे कहते हैं? जवाब, तकबीर तहरीम के बाद रुकू में जाने से पहले हाथ बांधकर खड़े होने को क़याम कहते हैं। सवाल, क्या तशहीद में शहादत की उंगली उठाने की क्या फजीलत है? जवाब, अंगश्त शहादत उठाना शैतान को तलवार मारने से ज़्यादा सख्त है। सवाल, कुरान की किस सूरत को क़िरअत वाजिबा कहते हैं? जवाब, सूरह फातिहा, क्योंकि नमाज में इसका पढ़ना वाजिब है। सवाल, वो कौन से नबी थे जो जन्नत में जिंदा दाखिल हुए और आज तक वहीं मौजूद हैं? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जो फरिश्तों के साथ इबादत करते हैं। सवाल, वो कौन से ऐसे नबी थे जिनसे फरिश्ते भी आकर दर्स लिया करते थे? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। सवाल, बुजुर्गाने दीन ने 3 चीज़ों को आखिरत की जीनत करार दिया।
جواب: بزرگوں نے علم، تقوی اور صدقے کو آخرت کی زینت قرار دیا۔ سوال: کیا جوتے سمیت نماز پڑھنا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، اگر جوتے نجاست سے پاک ہوں گے تو جوتوں سمیت نماز پڑھنا جائز ہے۔ سوال: فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کون سی ہے؟ جواب: تہجد کی نماز۔ سوال: چاند گرہن کے وقت پڑھی جانے والی نماز کا کیا نام ہے؟ جواب: نماز کسوف۔ سوال: کس سورت کی تلاوت کرنے سے جہاں پر بیٹھے ہو وہاں سے لے کر مکہ مکرمہ تک نور ہی نور ہو جاتا ہے؟ جواب: سورہ کہف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے تو وہ جس جگہ بیٹھ کر تلاوت کرتا ہے وہاں سے لے کر مکہ تک کا فاصلہ نور سے منور ہو جاتا ہے۔ سوال: وہ کون سے چار لوگ ہیں جن کو جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا؟ جواب: ظالم، سود خور، ماں باپ کا نافرمان اور یتیم کا مال کھانے والا جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ سوال: روزانہ کون سی سورت 33 بار پڑھنے والا انسان کبھی غریب نہیں ہوتا؟ جواب: سورہ اخلاص۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے مہندی کا استعمال کس نے کیا تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: قرآن میں کس خاتون کا نام 40 مرتبہ آیا؟ جواب: بی بی مریم علیہ السلام کا۔ سوال: غریب رشتہ دار کو کیا چیز دینے سے دگنا ثواب ملتا ہے؟ جواب: صدقہ دینے سے۔ سوال: قرآن کی وہ کون سی سورت ہے جس میں ہر بیماری کا علاج ہے؟ جواب: سورہ فاتحہ۔ سوال: خانہ کعبہ پر غلاف چڑھانے کے لیے کتنا کپڑا درکار ہوتا ہے؟ جواب: 1000 گز۔ سوال: کس نبی کی دعا پر اللہ تعالیٰ نے بغیر بادلوں کے بارش برسائی تھی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام۔ سوال: مغرب کے وقت وہ کون سے کلمات ہیں جو پڑھنے سے جیب میں پیسے کبھی ختم نہیں ہوں گے؟ جواب: جو شخص روزانہ مغرب کے وقت 41 بار قبلے کی طرف منہ کر کے یہ کلمات پڑھے، یا حفیظو یا حفیظو یا رقیبو یا مجیبو یا اللہ یا اللہ، اس کے رزق میں اضافہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ غیب سے اس کی روزی کا سبب پیدا کریں گے۔ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ اللہ حافظ۔